बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सऊदी अरब को बहुत बड़ा झटका लगा है। 50 अरब डॉलर मुकम्मल तौर पे मलियामेट हो चुका है। शहजादा मोहम्मद बिन सलमान का मंसूबा न्यूम शहर, लाइन सिटी जो है वो ताबीर किया जा रहा था, वो नाज़रीन मुकम्मल तौर पे बंद कर दिया गया है। इसमें कितना बड़ा नुकसान और अभी कितने बड़े पैमाने पे जो है वो उसके हवाले से खतरात जाहिर किए गए हैं, ये तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, एक बार फिर तुर्किया के अंदर होने वाले जो मुज़ाकरात हैं उनको सबूताज करने के लिए सबसे अहम किरदार मुल्ला हैबतुल्लाह अखुंज़ादा, जो कि कंधार के अंदर मौजूद क़यादत है, उसने किया है। और दहशत गर्दों को पाकिस्तान के हवाले करने से भी इनकार कर दिया गया है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ हम शेयर करेंगे। पाकिस्तान एयरफोर्स को तैयार रहने के अहकाम दिए गए हैं, क्योंकि इसके बाद अगर मुज़ाकरात मुकम्मल तौर पर नाकाम होने का ऐलान किया जाता है तो पाकिस्तान की जानिब से अफगानिस्तान में दहशत गर्दों पर हमले शुरू कर दिए जाएंगे। ये तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें, ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर एक चीज़ जो है वो ट्रेंड कर रही है, और ख़ास तौर पे जो शहजादा मोहम्मद बिन सलमान का जो न्यूम का मंसूबा था, जिसमें लाइन सिटी एक ऐसा शहर जो कि 500 मीटर बुलंद और उसके बाद 175 किलोमीटर लंबा, बिल्कुल शीशे की तरह शफाफ शहर, और उस शहर के अंदर 90 लाख लोगों की गुंजाइश, 4 बड़ी बिल्डिंग्स, और वो तमाम तर चीज़ें एक हवा में मुअल्लिक जो बिल्डिंग है वो उसमें शामिल, और इसी तरह से समुंदर पे तैरता हुआ फुटबॉल स्टेडियम, ये तमाम तर चीज़ें जो हैं वो प्लानिंग में थी। और इब्तदाई तौर पे उसकी जो आप यूँ कह लीजिए कि रियाजी और फिज़िक्स के उसूलों को पामाल करते हुए जो शहजादा मोहम्मद बिन सलमान है, उन्होंने कहा जी अपनी नौइयत का ये सबसे बड़ा मंसूबा होगा। उसकी हाइप भी बड़ी क्रिएट की गई, उसके बारे में हमने आपको बहुत कुछ बताया, लेकिन नाज़रीन ये मंसूबा अब पाए तकमील को नहीं पहुंच सकेगा। उसकी वजह एक तो तेल की जो इनकम है जिसकी वजह से ये स्विच करना चाह रहे हैं टूरिज्म के ऊपर, उसमें कमी आई है। पूरी दुनिया के अंदर आपको पता है कि जो व्हीकल्स हैं और दीगर चीज़ें जो हैं वो इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर, यानी कि इलेक्ट्रिक पार्क के ऊपर शिफ्ट हो रही हैं। अब तेल जो है वो आने वाले कुछ अरसे के अंदर बिल्कुल भी आप यूँ समझ लीजिए कि ये जो ब्लैक गोल्ड है इसकी अहमियत ख़त्म हो जाएगी। तो आप अंदाज़ा लगाइए नाज़रीन कि शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की जानिब से जिस मंसूबे के हवाले से ऐलान किया गया था, उसका इब्तदाई तौर पे जो तखमीना लगाया गया था वो तकरीबन 1.5 ट्रिलियन डॉलर, यानी कि यूँ समझ लीजिए कि 1.5 ट्रिलियन डॉलर उसका तखमीना लगाया गया था। लेकिन अब जो उसकी चीज़ें हैं वो आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती जा रही हैं, और बताया जा रहा है कि ये बहुत ही ख़तरनाक मंसूबा हो सकता है, क्योंकि इसकी अब मौजूदा जो कास्ट है, जो कैलकुलेशंस की गई हैं, वो तकरीबन 4.5 ट्रिलियन डॉलर तक चली गई है। तो ये जो कि बल्कि यूँ कह लीजिए कि दुनिया जिस तरफ बढ़ रही है, ये जिन चीज़ों के ऊपर दुनिया जो है वो फोकस कर रही है, अगर उन चीज़ों को देखा जाए तो इस मंसूबे को मुकम्मल करते करते शायद इसकी जो तामीराती कास्ट है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो इस वजह से इस मंसूबे को ही क्लोज करने का भी फ़िलहाल फ़ैसला किया गया, क्योंकि अभी सिर्फ जो बुनियादें वगैरह उसकी खोदी गई हैं और उसको भराई उसकी की गई है, उसके ऊपर उसकी कंपैक्शन की गई है, उसके ऊपर ही तकरीबन 50 अरब डॉलर अभी तक खर्च आ चुका है, और अभी तक उसका मंसूबे का कोई मुँह सिर जो है वो नहीं बना है। तो अब जो है वो मोहम्मद बिन सलमान वो भी चाह रहे हैं कि वो उन प्रोजेक्ट्स की जानिब बढ़ें जो कि कम लागत और सऊदी अरब के लिए बेनिफिशरी हों। तो अब उस तरफ जो है वो फ़िलहाल मामलात को पेंडिंग करके इस मंसूबे को रोका गया है। तो ये एक बहुत बड़ा झटका है मेरे ख्याल में मोहम्मद बिन सलमान के उस विजन 2030 के लिए जो उन्होंने प्लान किया हुआ था। अब वो क्या करते हैं, किस तरफ जाते हैं, शायद इनको अंदाज़ा ये हो चुका है कि अब अगर उन्होंने अपना दिफा मजबूत नहीं ना किया, यानी उनको आप अंदाज़ा लगाएं पाकिस्तान के साथ जो उनका दिफाई मुआहिदा हुआ है, तो उसकी वजह भी यही थी कि अब उन्हें खतरात महसूस होना शुरू हो गए कि आप कांच के घर बना रहे हैं, और उन कांच के घरों के अंदर अगर आपके पास एक मजबूत जो है वो डिफेंस नहीं होगा तो फिर आप कुछ नहीं कर सकते। इसी वजह से चाइना है, फिर पाकिस्तान है, पाकिस्तान के साथ दिफाई मुआहिदा करके उनको एक एटमी छतरी जो है वो उसका दिफा मिल गया।
لیکن ناظرین میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان جو ہے اس نے جو سعودی عرب کے ساتھ معاہدہ کیا ہے اس حوالے سے پاکستان کو جو بینیفٹس ملنے چاہیے تھے، جو پاکستان کو اپنی چیزیں منوانی چاہیے تھیں، وہ اب ابھی تک اس کے اثرات جو ہے وہ سامنے اتنے زیادہ نہیں آ سکے، کیونکہ بھارت اور پاکستان کی جنگ ہوتی ہے تو اس میں بھی کہ سعودی عرب جو ہے وہ فزیکلی اپنی ایئر فورس کو نہ بھیجے کہ پاکستان کے ساتھ دے، بلکہ وہ ممکنہ طور پہ جس طرح سے بات چیت کے ذریعے معاملات کو حل کروانے کی چیزیں جس طرح سے وہ پہلے بھی کرتے ہیں، تو میرے خیال میں یہ چیزیں جو ہیں وہ سعودی عرب کی جانب سے کی جائیں گی، اور دفاعی اعتبار سے وہ پاکستان کو اس لیے بھی کیونکہ پاکستان تو اپنے لیے سعادت سمجھتے ہیں کہ حرمین شریفین جو ہیں ان کی خدمت کی جائے، حرمین شریفین کی جو مقدس مقامات ہیں وہاں پہ ان کی حفاظت کے لیے اگر ذمہ داری پاکستان کی فوج کو ملی ہے تو یہ ایک بڑا اعزاز کی بات ہے۔ تو اب مجھے یہ لگتا ہے کہ اس طرح کے پروجیکٹ کی بجائے اب سعودی عرب جو ہے وہ ایک ایٹمی طاقت کی جانب بھی بڑھے گا، ایٹمی طاقت بننے کی جانب، دوسرا پاکستان کے ساتھ، چائنا کے ساتھ مل کے، دیگر ممالک کے ساتھ مل کر وہ اپنے لیے جو ڈیفنس پروڈکشن ہے وہ اپنی کرے گا، اور ممکنہ طور پہ جو کان پروجیکٹ ہے، بڑا پروجیکٹ ہے جس میں ترکی چاہتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ اس کے پارٹنر شامل ہوں، تو اس میں بھی سعودی عرب جو ہے وہ شامل ہونے کی جانب بڑھ رہا ہے۔ تو یوں سمجھ لیجئے آپ کے سعودی عرب نے اب اپنی ترجیحات جو ہیں وہ کافی حد تک بدل دی ہیں، کیونکہ دفاع کے حوالے سے اب اندازہ ہو گیا کہ آپ کانچ کے گھر میں بیٹھے ہوں تو کوئی بھی آپ کے اوپر میزائل مارے اور آپ اسے روکنے کے قابل نہ ہوں تو پھر کیا اس کی حیثیت اور چیزیں رہ جاتی ہیں۔ بہرحال یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ ہے۔ دوسری جانب ناظرین، ترکیہ کے اندر ہونے والی جو ملاقاتیں ہیں اس میں بظاہر تو پاکستان کے جو دفتر خارجہ انہوں نے بتایا کہ جو خبریں باہر سے آ رہی ہیں وہ یا پھر بھارتی اور افغانی میڈیا کی جانب سے شو کی جا رہی ہیں کہ اس کے اندر ڈیڈ لاک ہے، تو انہوں نے کہا ڈیڈ لاک اس میں نہیں ہے، بات چیت چل رہی ہے، پازیٹیو ہے۔ لیکن ناظرین، سمیع یوسف کے نام سے ایک صحافی افغانستان کے اور کافی ذمہ دار صحافی جو ہے وہ کنسیڈر ہوتے ہیں، انہوں نے کہا کہ جب یہ گئے ہیں نا مذاکرات کرنے کے لیے پاکستان کے ساتھ، تو یہ ملا ہیبت اللہ اخونزادہ کے ساتھ ان کی میٹنگ ہوئی اور کافی لمبی میٹنگ جاری رہی ہے۔ اس میٹنگ کے اندر ہیبت اللہ اخونزادہ نے کہا کہ پاکستان کے ساتھ کسی طور پہ کوئی تحریری معاہدہ نہ کیا جائے، کوئی گارنٹی ان کو نہ دی جائے کہ جو کام ہم کر نہ سکیں، تو بہتر یہ ہے کہ پاکستان کو ابھی جو ہے وہ انہی چیزوں کے اندر الجھا کے رکھا جائے تاکہ زیادہ سے زیادہ ٹائم جو ہے اس کو حاصل کیا جائے۔ اور دوسرے لفظوں میں انہوں نے کہا جی کہ وہ دہشت گردوں کو پشت پناہی وہ بند نہیں کریں گے، دہشت گردوں کی پشت پناہی جاری رہے گی، ان کو بھرپور طریقے سے سپورٹ بھی کیا جاتا رہے گا، ان کی حفاظت کی ذمہ داری بھی جو ہے وہ لی جائے گی، کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں بقول افغانی میڈیا کے کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کو ہیبت اللہ اخونزادہ اپنے مجاہد ساتھی مانتا ہے، جنہوں نے امریکی چنگل سے آزادی کے لیے ان کو مدد کی ہے، لہٰذا وہ ان کے ساتھ اس طرح کا کچھ بھی نہیں کر سکتے، چاہے وہ پوری دنیا کو جلا کے راکھ کر دیں تو وہ انہیں کسی کے حوالے نہیں کریں گے۔ تو یہ ناظرین اصل حقیقت ہے، یہ ہی ریالٹی ہے کہ افغانستان کی جو موجودہ رجیم ہے وہ کبھی بھی دہشت گردوں کو نہ پاکستان کے حوالے کرے گی نہ ہی ان کے خلاف کارروائی کرے گی۔ اس وقت قندھاری اور کابلی طالبان دونوں کے درمیان کافی زیادہ کلیش اس پوائنٹ کے اوپر چل رہا ہے کہ جی آیا ان کا پاکستان کے ساتھ دیا جائے یا پاکستان کا جو موقف ہے، کیونکہ اصولی طور پہ ترکیہ بھی ہے اور قطر بھی، وہ بھی صحیح مان رہے ہیں، تو ان کا موقف جو ہے وہ مان لیا جائے۔ لیکن ہیبت اللہ اخونزادہ نے کہا ہے کہ کوئی بھی ایسی تحریری ضمانت جو ہے وہ فراہم نہیں کی جائے گی کہ ہم ان کے خلاف کارروائی کریں گے۔ تو ناظرین دوسرے لفظوں میں آپ یوں کہہ لیجئے کہ پاکستان ایئر فورس جو ہے وہ مکمل تیار ہے، بجائے اس کے کہ آپ جو ہے وہ زیادہ چیزوں کو لمبا کریں، قصہ تمام کرے اور سارے جو پاکستانی دشمن ہیں جن کی سہولت کاری وہاں پہ کی جاتی ہے انہیں ٹھوک دیا جائے، باقی پھر دیکھی جائے گی۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ بارس۔